बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ सुनाने लगी हूँ एक छोटी सी स्टोरी। इसको समझने के बाद आपको पाकिस्तान में इंसाफ का निज़ाम और पाकिस्तानी अदलिया से हम किस तरह से इंसाफ हमें मिल जाता है, इसको समझने में बड़ी आसानी हो जाएगी। तो बड़े गौर और तहम्मुल से सुनिएगा और सोचिएगा कि ये जो अभी जहरा काज़मी वाला केस है ना, इसको आप किस तरह देखते हैं और हमारे पाकिस्तान में इसको किस तरह से देखा जाता है। तो जी, ये है मेरे हक़ में फ़ैसला हो गया। ये वो आखिरी अल्फाज थे जो सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 3 के सामने बडग्राम के रिहायशी उमर अली ने फ़ैसला सुनने के बाद ये बेयकीनी और बूढ़ी आंखों से वकील सनाउल्लाह जाहिद की तरफ देखते हुए अदा किए। वकील ने कहा, हाँ, लेकिन ये सुनते ही बुज़ुर्ग का खुशी से दिल बंद हो गया और वो धड़म से ज़मीन पर गिर पड़ा। इन्हें तिब्बी इमदाद की दी गई, एम्बुलेंस मंगवाई गई, लेकिन पॉली क्लिनिक अस्पताल के डॉक्टर्स ने कहा कि उमर अली को दिल का दौरा पड़ गया है, वो अब इस दुनिया में नहीं रहा। उमर अली ने 2003 में बडग्राम में 3 किनाल अराजी ख़रीदी तो हमसायों ने मुकदमा कर दिया और उमर अली मातहत अदालत से अदालत आलिया तक पहुंचा, लेकिन हाई कोर्ट ने भी इसके ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया। उमर अली ने इस 3 कनाल अराजी के लिए 18 साल अदालत में पेशियां भुगती, धक्के खाए, हत्ता कि वो बूढ़ा हो गया, लेकिन तारीख़ पे तारीख़ मिली, इंसाफ न मिला। और जब इंसाफ मिला तो इसका दिल इस इंसाफ का बोझ ना बर्दाश्त कर सका। 2017 में उमर अली ने फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में अपील की, जिसकी 5 साल बाद पहली समाअत पर ही जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुज़फ़्फ़र अली अकबर नकवी ने दलाइल सुनने के बाद उमर अली की अपील मंजूर कर ली और हाई कोर्ट का फ़ैसला कलअदम करार दिया गया। यूँ 18 साल बाद उमर अली को मिलने वाले इंसाफ की खुशी ने इसी की जान ले ली। ये एक छोटी सी स्टोरी, ये ट्रू स्टोरी और ये पाकिस्तानी अदालतों की स्टोरी मैंने आपके साथ शेयर की। इसको सामने रखें और उसके बाद अब जो आप देख रहे होंगे कि जिस तरह से जहरा काज़मी का केस, इतना कोई सिंपल केस, इतना कोई शफाफ केस, इस केस को इतनी पजीराई क्यों मिली इस केस के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान में इससे भी बड़े बड़े केस हो चुके हैं। और आप अगर इस ये तो बड़ा ही छोटा सा केस है। ये माओं के लख्ते जिगर को नोच के किसी भी दरिंदे के हवाले कर देना, किसी भी गैंग के हवाले कर देना, बहुत से केस, ये कोई पहला केस थोड़ी है पाकिस्तान में। आप जाएं और अदालत के पास जाएं और आज के किसी भी बंदे से पूछें कि यहाँ पर रोज़ कितनी माएँ आती हैं अपनी बच्चियों की तलाश में, जिनकी बच्चियों को अदालतें जो हैं वो उठा के किसी के भी हवाले कर देती हैं। तो आपको यकीन नहीं आएगा कि दुनिया की फ़ाइलें वहाँ पे खुल जाएंगी और आप फिर उन्हीं से दोबारा पूछेगा कि किसी को इंसाफ मिला, तो वो सर झुका के नम आंखों के साथ देखेंगे। किसी को इंसाफ नहीं मिलता, ठीक है, कोई इंसाफ नहीं मिलता। ये पहला केस नहीं था जहरा काज़मी का केस। जहरा काज़मी का केस इंटरनेशनल तौर पर हाइड क्यों हो गया, इसके अंदर आपको ये समझना होगा कि इस केस को इतनी पजीराई मिली क्यों, ठीक है। ये ख़ुद भी हैरान है, ये हमारे जो इंसाफ देने वाले ये भी हैरान है कि इतना तो ये तो डेली का केस है। ये तो हमारे पास रोज़ के ऐसे 10-15 केस आते हैं कि बच्चियों को भगा लिया जाते हैं, बच्चियाँ चली जाती हैं, माँ बाप आते हैं, हम कहते हैं भाई तुम्हारी बच्ची ने, तुमने तरबियत अच्छी नहीं की, बच्चियाँ जो है भाग गई हैं। अच्छा, अब इसको पजीराई यूँ मिली कि जब ये कहानी हम तक पहुँची तो हमें इस कहानी के अंदर एक अजीब किस्म की ट्विस्ट मिली। यानी कहानी कुछ ऐसी थी कि बच्ची ने कराची रिक्शे में सफ़र किया, एयरपोर्ट के पास से टैक्सी पकड़ी, निहत्ता उस टैक्सी के अंदर बैठ के बच्ची पंजाब यूनिवर्सिटी पहुंच गई। ये कहानी जिसने भी सुनी इसको यकीन ना आया। वो कहने लगा ये कैसे हो सकता है, 14 साल के हैं, यहाँ पर अगर 30 साल की भी औरत हो तो वो अकेले टैक्सी में बैठ के कराची से लाहौर का सफ़र नहीं कर सकती, वो भी मोटरवे के ऊपर। वो इसलिए यकीन नहीं आ रहा था क्योंकि हमें पता है कि पाकिस्तान में फ़रिश्ते नहीं बसते, पाकिस्तान में दरिंदे बसते। और यहाँ के जो टैक्सी वाले, उनका भी अहवाल पाकिस्तानी कौम को अच्छी तरह पता है कि यहाँ के टैक्सी वाले जो होते हैं, सबकी बात नहीं कर रही, मेजॉरिटी जो भी टैक्सी में सफ़र करता है उनको पता है कि वो पैसे लिए बगैर आपको अपनी टैक्सी को छूने भी नहीं देते, ना कि वो यहाँ से लेकर लाहौर तक हुआ है फ्री में बच्चे, क्योंकि पेरेंट्स ने कहा कि हमने 1 रुपये भी हमारे घर से बच्ची लेकर नहीं गई है, बच्ची टूटी फूटी चप्पल में और घर के कपड़ों में घर से निकली है। अब वहाँ पर बच्ची बैठ के कहानी सुनाती, मैंने टैक्सी ली और मैं लाहौर पहुँच गई। ये वो ट्विस्ट था, जिसने भी ये राइटिंग की, जिसने भी स्टोरी बनाई, उसने इतना बड़ा ब्लंड मार दिया कि ये कहानी किसी को हज़म नहीं हुई। अब उस टैक्सी वाले की तलाश शुरू हो गई। भाई वो टैक्सी वाला कौन था, वो फरिश्ता सिफत टैक्सी वाला कौन था जिसने जो है वो बच्ची को यहाँ से लाहौर पहुँचा दिया।
جب لوگوں نے اپنے طور پہ، کیونکہ یہ ایک ایسی بات تھی جو کسی کو بھی ہضم نہیں ہو رہی تھی، اس کے لیے یہ کیس جس نے ہائٹ پکڑی، اسی ٹیکسی والے کی بنیاد پر یہ کیس چلا، اور اس کیس نے ایسے ایسے پرت کھولتے گئے کہ انسان، ہم جیسے پاکستانی خواتین جو شاید کچن، گھر، بچوں سے ریلیٹڈ کے علاوہ کوئی کہانی ہم لوگ سنتے نہیں تھے، ہم بھی قانون دان بن گئے، ہمیں بھی قانونی شقوں کا پتہ چلنے لگا۔ ہم نے کہا کہ ہاں بھائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بچی یہاں سے لاہور چلے گئی ہے بغیر پیسوں میں؟ ایسا کون سا فرشتہ صفت ٹیکسی والا آ گیا؟ میں خود، میری ایسی ویڈیوز موجود ہے کہ میں نے کراچی کے مختلف ٹیکسی اسٹینڈ پہ جا کے ٹیکسی والوں سے پوچھا کہ بھائی اگر کوئی بچہ یا لڑکی آپ کی ٹیکسی میں آ کے بیٹھتے ہو گیا تو مجھے یہاں سے لاہور کہنے لگے کراچی کی ایک تو 80 سے زیادہ % ٹیکسیاں ہی اچھی نہیں، اور جو ٹیکسیاں ٹھیک بھی ہیں وہ بغیر پیٹرول، بغیر جو ہے خرچہ کی آپ کو لے کر نہیں جائیں گی۔ پھر اس کیس کے حوالے سے اس گینگ کی جو ہے وہ چیزیں نکلتی گئیں، پھر حیرت ہوتی گئی۔ بچی کو ادھر لاہور سے بازیاب کرا کے کراچی لانے میں 3 مہینے لگ گئے، ٹھیک ہے۔ اب جب یہاں پہنچی تو سب کا یہی متفقہ تھا کہ کیس کو جس طرح سے پہلے وائنڈ اپ کیا گیا تھا فٹافٹ، اسی طرح شاید تب بھی کیس کو 2 سے 3 دن میں وائنڈ اپ کیا جائے گا، اور بچی کو ماں باپ کے حوالے کر کے جو مجرمان ہے، کیونکہ ان کا ہر چیز ثبوت موجود ہے، ان کی اپنے جو لائیو سیشن ہو اس کے اندر انہوں نے اتنے جھوٹ بولے، مطلب کہ کوئی بھی عقل سے جو سمجھے، جن کے عقل کا لیول بھی بہت کم ہوگا نا، جو بہت زیادہ شارپ لوگ نہیں، وہ بھی سمجھ جائیں گے کہ کیس میں بھئی یہ اور یہ ہوا۔ مگر بچی شیلٹر ہوم میں، اچھا جیسی بچی ریکور ہوئی، سب نے کہا بھی میڈیکل ہونا چاہیے، ظاہر سی بات ہے کوئی بھی بچی کسی جگہ رہ کے آئی ہے۔ اچھا بچی مائنر ڈکلیئر ہو گئی، میڈیکل کروائے گئے، مائنر میں میڈیکل میں بھی بچی کم سن ہو گئی۔ اب کہا کہ بھئی بچی کے ساتھ کیا کیا ہوا، کیا ہے ایک کسی کے ساتھ کسی کو عدالتوں نے شوہر کا حقوق دے کے بھیجا تھا نا، ماں باپ سے چھین کے دیا تھا۔ اب ماں باپ کو جس طرح سے تڑپا تڑپا کے ماں باپ یہاں پہ ہائی کورٹ میں روتے دھائیاں دے، اب وہ بچی جب وہاں گئی واپس ریکوری، تو سب نے کہا اب اس کا میڈیکل ہونا چاہیے، کس پروسیس میں رہی، وہاں کیا کیا زیادتیاں ہوئیں، کس کس کے ساتھ جو ہے اس بچی کے ساتھ کیا کیا ہوتا رہا۔ اب اس کے جب میڈیکل کا ہے تو ایک میڈیکل ایک معمہ بن گیا۔ اب یہاں پر میڈیکل ماں باپ جب اپیل کرتے ہیں ہائی کورٹ میں، تو ہائی کورٹ کہتے ہیں بھئی ہمارا کیس نہیں ہے، کیس ہے ٹرائل کورٹ کا، تو بیٹا نمہ نمہ ہو کے جاؤ ٹرائل کورٹ اور جا کے انصاف مانگو ٹرائل کورٹ سے۔ اب باپ بیچارہ دھکے کھاتا ہے ٹرائل کورٹ میں، ٹرائل کورٹ تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ۔ اچھا یہی جب ایک ٹرائل کورٹ سے ایک آتا ہے، انصاف مل جاتا ہے کہ ہاں جی کرا لیں، میڈیکل کرا لیں، تو ملزمان ہائی کورٹ پہنچ جاتے ہیں، اور ملزمان وہ بچی ہسپتال پہنچ چکی ہے، بچی کو ہسپتال پہنچا دیا گیا، اور ہائی کورٹ میں ایسی اپلیکیشن دائر کی گئی کہ بچی کا MLO روک دیا گیا 5 تاریخ تک کے لیے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو پاکستان میں عدالتوں کے اوپر عوام کا بھروسہ کم کرتا ہے۔ لوگ آج یہ سوچتے مجبور ہو گئے کہ اگر ہمارے اوپر کوئی ظلم ہوا تو ہم گینگ کے پیر پڑ جائیں گے، ہم ان چوروں کے اور ان زیادتی کرنے والوں کے پیر پڑ جائیں گے، مگر ہم انصاف لینے عدالتوں میں نہیں جائیں گے، کیونکہ ہماری نسلیں ختم ہو جائیں گی، انصاف نہیں ملے گا۔ ٹھیک ہے، یہ ہے ہماری، تو یہ ہے جی ہماری عدالتوں کا انصاف کا رویہ، جہاں پہ ماں باپ اپنی اولاد کو گلے لگانے کے لیے ترس گئے، 4 مہینے ہو گئے اور MLO نہیں ہو رہا، ملزمان کو ضمانتیں ملتی رہیں، مشکل تمام ان کو گرفتار کیا گیا، تو ابھی بھی انہی کے کہنے پہ جو ہے وہ کیسز چل رہا ہے۔ تو بس اللہ سے دعا کیجئے کہ پروردگار تو انصاف دینے والا ہے، اور تیری ذات واحد برحق ہے، جو تیرے در سے جس کو انصاف ملتا ہے نا، وہ سب سے بڑا انصاف ہوتا ہے، اور امید ہے، اچھے کی امید رکھیے، انشاءاللہ انصاف جلد ملے گا ضرور۔ میں یہ نہیں کہتی نا، آپ کو نا امید نہیں کرتی، انصاف ضرور ملے گا، مگر جو ہمارا نظام ہے نا انصاف ملنے کا، وہ بڑا لمبا ہے، وہ پروسیس در پروسیس ہے۔ اللہ پاک اس کو، جو اولاد کا جن کو دکھ ہوتا ہے نا، ان کے کیسز جلدی جلدی نمٹا دیا کریں، تو اللہ پاک جو ہے نا وہ بہتری کرے گا۔ بس یہ میری چھوٹی سی کاوش تھی آپ کے لیے، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔